अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। वो ड्रामा देखने का मज़ा ही और है जिसमें ऐसा सरप्राइजिंग टर्निंग पॉइंट हो जो देखने वालों को शॉक्ड कर दे, व्यूअर्स के वहमो गुमान में भी ना हो। ड्रामा ऐसा टर्निंग पॉइंट ले सकता है। आज की वीडियो में हम आपको ऐसे ही पाकिस्तानी ड्रामास दिखाएंगे जिनका टर्निंग पॉइंट वाकई सरप्राइजिंग और चौंका देने वाला है। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा वो पागल सी अपने अंदर एक ज़बरदस्त टर्निंग पॉइंट रखता है जब अचानक शाज़मा को पता चलता है कि उसके साथ धोखा हुआ है। कहानी का मरकज़ी किरदार बाबर अली हैं, जो एक बड़े बिजनेसमैन और दो बेटियों के मुशफ़िक़ बाप का किरदार अदा कर रहे हैं, पर अपनी ऑफिस सेक्रेटरी शाज़मा की बातों में आकर उससे शादी कर लेते हैं। शाज़मा जो दौलत के लालच में शादी करती है, तमाम जायदाद हथियाने के चक्कर में लग जाती है और फिर यहीं से शुरू होता है सिलसिला सच और झूठ की जंग का। शाज़मा हर वो हरबा इस्तेमाल कर रही है जिससे सारा अपने बाप की नज़रों से गिर जाए और घर से निकाल दी जाए, पर सारा का साथ देने के लिए उनके ड्राइवर का बेटा, जो पढ़ा लिखा होने के साथ निहायत समझदार लड़का है, उसका साथ देता है, जो उसे हर हरबे से बचाने की पूरी कोशिश कर रहा है। ड्रामा सीरियल दीवानगी ड्रामा फोर्स मैरिज पर मबनी एक ड्रामा है जो जियो टीवी पर दिखाया गया। ड्रामे में वो टर्निंग पॉइंट शॉक कर देने वाला है जब नगीन को मालूम होता है कि दरअसल सुल्तान दुरानी ने ही इसे अगवा किया। इसमें हीरो के तौर पर अमीर तरीन सुल्तान दुरानी को, जो हकीकत में विलन बन जाता है, एक कम हैसियत लड़की नगीन थप्पड़ मार देती है, जो बाद में सुल्तान दुरानी को गुस्से में मुब्तला कर देता है, जिसका नगीन बहुत ज़्यादा नुकसान उठाती है। सुल्तान दुरानी नगीन को मोहब्बत के जाल में फंसा कर इससे मारे गए थप्पड़ का बदला लेने के लिए हर हद पार कर देता है, जिसमें नगीन को अगवा करने से लेकर नगीन के बहनोई को पैसों का लालच शामिल है। ये ड्रामा उन लड़कियों के लिए एक सबक है जो मोहब्बत के जाल में फंसकर अपनी ज़िंदगियां तबाह कर देती हैं, जिसका नुकसान बाद में खुद और पूरे ख़ानदान को उठाना पड़ता है। दीगर कई मसाइल भी पैदा हो जाते हैं जिनमें लोगों के ताने और रिश्तेदारों के मुजालिम सर फहरिस्त हैं। ड्रामा सीरियल दोबारा में आप यकीनन एक बेवा को उसके शौहर के मरने के अगले ही दिन मुकम्मल तौर पर बदलता देखेंगे। ये उसकी फैमिली के साथ साथ व्यूअर्स के लिए भी शॉकिंग है। ड्रामे में दिखाया गया कि शादी के लिए बेजोड़ जोड़ा होना भी बहुत ज़्यादा मुश्किलात का बाइस बनता है। मियाँ बीवी को खुद एक दूसरे को एक्सेप्ट करने और इर्द गिर्द के लोगों को इन दोनों में एक्सेप्ट करने में वक्त लगता है और सभी इससे मुतासिर होते हैं। सभी को रिश्ते निभाने के लिए कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है, लेकिन मियाँ बीवी को खुद ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। अगर वो झुकने पर तैयार ना हों तो तलाक हो जाती है, जिसका कोई यू टर्न नहीं होता। दीगर रिश्ते अगर वक्ती तौर पर नाराज़ हो भी जाएं तो वक्त के साथ ठीक हो जाते हैं। ड्रामे में एक बेवा को दूसरी शादी, और वो भी जवान लड़के से करते दिखाया गया, जिनके दरमियान भी इख्तिलाफात हो जाते हैं। ड्रामा जलन में पाकिस्तानी मुआशरे के लिए इंतहाई बोल्ड और मुतनाज़िम मौजू पर मबनी कहानी है। इसमें एक सरप्राइजिंग मोड़ लेती कहानी जब निशा बहनोई से शादी कर लेती है। कहानी की वजह से ड्रामा सीरियल चलन सोशल मीडिया पर मुसलसल ज़ेरे बहस रहा। कभी इसे मौशरती इक़्तिदार के मुनाफी करार दिया गया तो कभी नौजवानों को ख़राब करने और रिश्तों के तकद्दुस की धज्जियाँ बखेरने जैसे इल्ज़ामात का सामना करना पड़ा। एक सालिका बहनोई की दौलत और शान शौकत देखकर इसे अपनी झूठी मोहब्बत का यकीन दिलाकर बहन को तलाक दिलवाने पर ड्रामा बनाया गया है। हुआ कुछ यूँ कि सोशल मीडिया पर इसके खिलाफ गर्मा गर्म बहस मुबाहिसे हुए और नौबत पैमरा में शिकायत और पाबंदी तक आ गई। गो के कुछ मनासिर सेंसर किए जाने के बाद ये ड्रामा दोबारा भी नशर हुआ और इख्तिताम पसीर भी हो गया। ड्रामा सीरियल मुश्क एक टर्निंग पॉइंट लेता सीरियल है जिसकी स्टोरी बेहद टचिंग है। 80 की दिहाई में चलने वाले ड्रामास की तरह मुश्क एक साफ सुथरा ड्रामा है जिसकी कहानी सच्चाई से करीब तर और किरदार निगारी जानदार है। इमरान अशरफ ने बड़ी मेहनत के साथ इसका स्क्रीन प्ले तैयार किया, जिसमें इनके हिदायतकार एहसन तालिश ने इनकी खूब मदद की। मुश्क एक ऐसे गाँव की कहानी है जहाँ का एक ज़िम्मेदार मंजूर कुरैशी अपनी बड़ी पोती महक यानी कि मोमल शेख से बेहद मोहब्बत करता है, लेकिन ये बात दादा को मालूम नहीं होती कि उसकी पोती इंग्लैंड में अपने एक दोस्त शायान यानी कि उसामा ताहिर से दरअसल निकाह भी कर चुकी है और उसके बच्चे की माँ भी है। लेकिन इस बात से महक भी नावाकिफ़ है कि वो इसी इलाके का एक ज़िम्मेदार मुकद्दर खान यानी कि एहसन तालिश का बेटा है और अपनी बेटी से उसका निकाह उसके बाबा करना चाहते हैं। ये वाकई एक सरप्राइजिंग मोड़ था। ड्रामा इश्किया में बदले की कहानी है। ड्रामे में कहानी 3 मरकज़ी किरदारों हमज़ा, हमना और रूमी के गिर्द घूमती है। हमज़ा हमना से प्यार करता है, लेकिन उसकी कहीं और शादी तय होने पर बदला लेने के लिए उसकी बहन रूमी से शादी कर लेता है।
لیکن ستم کی ریفی یہ ہے کہ اسے بعد میں رومی سے پیار ہو جاتا ہے جو اس کی اصلیت جاننے کے بعد اسے چھوڑ دیتی ہے۔ ڈرامے میں ہانیہ عامر، رمشا خان اور فیروز خان کی اداکاری کافی جاندار تھی، جبکہ اس کا OST بھی کافی مقبول ہوا۔ عاصم اظہر کی آواز میں اس گانے کو صرف یوٹیوب پر ہی 1 کروڑ کے قریب دیکھا گیا۔ فلموں اور سیریز کی رینکنگ کی عالمی ویب سائٹ IMDb کے مطابق عشقیہ کو 90% سے زیادہ لوگوں نے پسند کیا، جبکہ ویب سائٹ پر اس کی ریٹنگ 7.8 رہی۔ ڈرامہ سیریل تعبیر ایک رومانٹک اسٹوری ہے۔ ڈرامے کی کہانی 2 جوڑوں فواد اور زرنش یاسر اور تعبیر کے گرد گھومتی ہے۔ یاسر فواد کے پاس ملازمت کرتا ہے اور یہ دونوں ہی اپنی بیویوں کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں۔ بدقسمتی سے ایک حادثے میں تعبیر کے شوہر کو زندگی سے ہاتھ دھونا پڑتے ہیں اور اپنے نامولود بچے کے ہمراہ تعبیر دنیا میں اکیلی رہ جاتی ہے۔ فواد ایک اچھا انسان ہے جسے معاشرے میں بیواؤں کے مقام کا احساس ہے، اسی بنا پر وہ تعبیر کو مالی امداد کا چیک دیتا ہے، لیکن قسمت نے تعبیر کی مزید آزمائش کرنا تھی۔ اس کی بہن کا لالچی دیور جو اس چیک کو چرا لیتا ہے، چیک کلیئر نہ ہونے پر شدید غصے میں آ کر چیک پھاڑ دیتا ہے۔ تعبیر کا بروقت گھر کا کرایہ نہ دینے پر اسے گھر سے نکال دیا جاتا ہے۔ ادھر بچے کی پیدائش کے بعد زرنش کا انتقال ہو جاتا ہے۔ اس کا بچہ بہت کمزور ہے جس کے لیے ماں کا وجود لازمی ہوتا ہے۔ فواد کی مہربانی کو دیکھتے ہوئے تعبیر اس کی مدد کا فیصلہ کرتی ہے، لیکن یہ فیصلہ اس کے اپنے بچے کی جان کے لیے خطرہ ثابت ہوتا ہے۔ ڈرامہ سیریل سایہ ایک ٹرننگ پوائنٹس پر مبنی سیریل ہے جس کے ہر موڑ پر آپ کو چونکا دینے والا کچھ نہ کچھ ضرور ملے گا۔ یہ وجیح سحر کی تحریر ہے جسے سمیع ثانی نے ڈائریکٹ کیا۔ اس ڈرامے میں مشعل خان، مومنہ اقبال، ماریہ نقوی، منزا وقاص اور دیگر اہم کرداروں میں شامل ہیں۔ پہلے سیزن میں دکھایا گیا کہ صالحہ کی 2 چھوٹی بیٹیاں ہیں، جبکہ صالحہ کی ساس عتیقہ اپنی بہو سے صرف بیٹا چاہتی ہے۔ بدقسمتی سے بیٹے کی پیدائش ہوتی ہے تو بچے کی جگہ ہسپتال میں بچی رکھ دی جاتی ہے۔ اب ان 3 بیٹیوں کو اپنے گھر کا بوجھ سمجھنے والی صالحہ کی ساس عتیقہ اپنی بہو پر کالا جادو کرا کر اسے قتل کر دیتا ہے۔ صالحہ کی ماں اس موت کے بعد گھر میں ڈر اور خوف کا سایہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ ان بیٹیوں کا باپ راشد اپنی ماں کے مسلسل دباؤ میں آ کر دوسری شادی کر لیتا ہے، پر سوتیلی ماں بچیوں کے ساتھ بھی ساس پر بھی ظلم ڈھانا شروع کر دیتی ہے۔ ڈرامہ عشق لا ہم ٹی وی کی پیشکش ہے۔ اس ڈرامہ سیریل نے بہت سارے سرپرائزنگ ٹرن لیے ہیں۔ اس کہانی کا محور اس کے ٹائٹل عشق لا یعنی عشق کی نفی سے ظاہر ہے، جو اس کے 3 مرکزی کرداروں کی زندگی سے پردہ اٹھاتی ہے جو ہر لحاظ سے ایک دوسرے سے ہیں مختلف۔ سجل علی نے شنایا کا کردار نبھایا جو کہ ہمدرد خاتون ہے۔ آذان سمیع نے ازلان کا کردار نبھایا جس کا تعلق ہائی کلاس سے ہے، لیکن وہ کامیاب بزنس مین ہونے کے ساتھ ایک خود پسند، مغرور اور خدا پر یقین نہ رکھنے والا نوجوان ہے۔ ازلان اور شنایا کا تعلق دوستی سے شروع ہو کر محبت، شادی اور آخر میں عشق میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ اہم رول یمنا زیدی کی جانب سے ادا کیا گیا۔ ازکا کا کردار ان لوگوں کی جدوجہد کی عکاسی کرتا ہے جو معاشرے میں نچلے طبقے سے تعلق رکھنے کے باوجود اپنی محنت اور خلوص سے کامیابی کے منازل طے کر لیتے ہیں۔ شنایا کی موت، ازکا کا ڈاکٹر بننا اور پھر ازلان سے کاغذی نکاح اس کہانی کے اہم موڑ تھے۔ ڈرامہ مشکل میں آپ خود کو یقیناً کھویا ہوا پاؤ گے، کیونکہ یہ سیریل جکڑ دینے والی ہے۔ ایک غلطی انسان کی پوری زندگی پر راج نہیں کرتی۔ ایک شادی کپل جو صرف خاندانی عزت کے تحفظ کے لیے شادی کے بندھن میں بندھنے پر راضی ہوئے، ایک ایسے رشتے کے ساتھ ان کی کوششوں کے باوجود جس کا وہ خود کبھی تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ صبور علی اور زینب شبیر کی اداکاری میں مشکل، سمین اور حریم کی درمیان دوستی کی کہانی جس کا امتحان اس وقت ہوتا ہے جب حریم کی فراز سے یک طرفہ محبت سے اپنے بہترین دوست سے اپنے جذبات کی وکالت پر مجبور ہوتی ہے۔ سمین اور فراز جس کا رول خوشحال خان نے ادا کیا۔ جب سمین اپنا وعدہ نبھانے کی کوشش کرتی ہے تو حریم کے لیے حالات دل ٹوٹنے، دھوکہ دہی اور بدلہ لینے کی خواہش میں بدل جاتے ہیں۔ ڈرامہ میں ایک سرپرائز شادی بھی ہے۔ آپ یہ ڈرامہ دیکھتے رہیے، یقیناً آپ کو بہت سارے سرپرائزز ملیں گے۔ فی الحال ہمیں یہ ضرور بتائیے گا کہ کہانی کیسی لگی اور ویڈیو کیسی لگی۔ پسند آئی ہو تو لائک بھی کیجیے گا۔